करप्शन के खात्मे और शफाफियत पर यकीन रखती है। अगर हमें कम करने की कोशिश की तो हम आपकी भी इंश्योरेंस बजा देंगे। मैं डरता नहीं हूँ। That I will be president for all Americans. जी से शुरू होता है हर सवाल और हर जरूरी सवाल के जवाब के लिए तजुर्बे, तहकीक और हकाइक पर मबनी पाकिस्तान का सबसे काबिल एतबार न्यूज प्रोग्राम जी फॉर गरीदा। जी अस्सलाम वालेकुम। 2016 का आज इख्तिताम हो गया है। कुछ के लिए ये साल बहुत अच्छा गुजरा, कुछ को इस साल पर बहुत से एतराज़ात होंगे और बहुत से खदशात भी रहे होंगे, लेकिन बहरहाल अब चूँकि इस साल का इख्तिताम हो रहा है तो आज जी फॉर ख़रीदा का स्पेशल प्रोग्राम है जिसमें हम गुज़श्ता एक साल पर नज़र डालेंगे और इसकी रोशनी में देखेंगे कि आने वाला साल पाकिस्तान के लिए कैसा हो सकता है। तमाम रिकॉर्ड और दस्तावेज मौजूद हैं। पाकिस्तान से इनके लिए 1 रुपया भी बाहर नहीं गया। अगर आपने यही तोते मैना की कहानी सुनानी है, बात चली निकली है तो दूध का दूध और पानी का पानी जरूर होना चाहिए। आज के खास प्रोग्राम में हम रियासत के पाकिस्तान के 4 अहम सुतूनों के बारे में बात करेंगे कि उनके लिए 2016 का साल कैसे रहा। इसमें पार्लियामेंट के हवाले से बात करेंगे कि पार्लियामेंट की कारकर्दगी कैसी रही, कौन कौन से बिल थे जो कि अवाम से मुताल्लिक थे, मुख्तलिफ सियासतदानों की पार्लियामेंट में हाजिरी कितनी रही और 2016 में पार्लियामेंट ने पाकिस्तान के अवाम की फलाह बहबूद के लिए और तरक्की के लिए क्या क्या कुछ काम किए और 2017 में इस पार्लियामान को किस तरह की कारकर्दगी दिखानी चाहिए। 4 अहम सतूनों के हवाले से मैंने कहा कि आज के खास प्रोग्राम में बात करेंगे। एक पार्लियामेंट रहेगी, एक अदलिया रहेगी, एक रियासत के एक अहम इदारे फौज के हवाले से हम बात करेंगे और रियासत के एक और अहम सतून मीडिया की कारकर्दगी के हवाले से बात करेंगे। तो कुछ यादें भी रहेंगी और इन यादों के हवाले से अगले साल के लिए उम्मीदें क्या होंगी उनके हवाले से भी आज प्रोग्राम में बात रहेगी। तो सबसे पहले सेगमेंट में एक जायजा लेंगे हम कि 2016 में पाकिस्तान की पार्लियामेंट की कारकर्दगी कैसी रही। इस गुज़श्ता साल में जो अब चंद ही घंटों में गुजरने वाला है, कौमी असम्बली के 11 इजलास हुए, सेनेट के 16 इजलास हुए और सेनेट और कौमी असम्बली के मुश्तरका 4 इजलास हुए, जिनमें से एक इजलास तुर्की के सदर रजब तैयब अर्दोगान की आमद पर था, जिसमें से तहरीक इंसाफ गैर हासिल रही थी। इस साल कौमी असम्बली में 73 बिल पेश किए गए, जिनमें से 51 बिल मंजूर किए गए। इन बिल्स की तफसीलात क्या है वो भी ज़रा आपकी याद दहानी के लिए पेश कर दें कि कौन कौन से बिल ऐसे थे कि जिनसे पाकिस्तानी अवाम को वाकई कोई फ़ायदा हासिल हुआ। पाकिस्तान इंक्वायरी कमीशन बिल जो कि हुकूमत की तरफ से पेश करता था, पानामा कमीशन के क़याम के बाद इसकी मंजूरी भी हुई, वो बिल मंजूर किया गया। हिंदू मैरिज एक्ट मंजूर किया गया कौमी असम्बली में, जो कि अपनी नौयत का बहुत मुनफरिद और बहुत अहम एक्ट था, क्योंकि इससे पहले हिंदू कम्युनिटी, हिंदू अक़लियत की शादियों की रजिस्ट्रेशन पाकिस्तान में नहीं हो सकती थी और उन्हें कोई अज़दवाजी हुकूक भी हासिल नहीं थे। सो इस एक्ट के कौमी असम्बली से मंजूर हो जाने से जो हिंदू अक़लियत है, हिंदू बरादरी है, हिंदू बहन भाई हैं पाकिस्तानियों के, उनके लिए बहुत बड़ा फ़ायदा हुआ। बेनामी ट्रांजैक्शन एक्ट 2016 और ये बेनामी ट्रांजैक्शन एक्ट ये अगरचे 1 साल पहले से कौमी असम्बली में पेश किया गया था, लेकिन पानामा का हंगामा शुरू होने के बाद इसको मंजूर किया गया। इसके अलावा बड़ा इम्पॉर्टेंट कंपनीज ऑर्डिनेंस 2016 जो कि अब सेनेट से मुस्तरद हो गया है। सेनेट में पीपल्स पार्टी की अक्सरियत है, लेकिन कौमी असम्बली में चूंकि नून लीग की अक्सरियत है तो उन्होंने कौमी असम्बली से इस बिल को मंजूर करवा लिया था। इसके अलावा एक और बहुत अहम बिल जो कि कौमी असम्बली से मंजूर किया गया, साइबर क्राइम्स का बिल, जो कि 1.5 साल कौमी असम्बली में जेर बहस रहा। एक बहुत अच्छा बिल पार्लियामेंट से हटके पंजाब असम्बली में पेश हुआ, जो कि तहफ़्फ़ुज़ ख़वातीन का बिल था। घरेलू
तशद्दुद बल्कि किसी भी किस्म के पंजाब में ख़वातीन पर तशद्दुद, उसके खिलाफ पंजाब असम्बली ने यह बिल मंजूर किया। अपोजिशन को पंजाब असम्बली में भी एतराज़ात रहे कि उनकी तरामीम को शामिल नहीं किया गया। मजहबी सियासी जमातें, ख़ासतौर पर जमात इस्लामी, उसको शदीद एतराज़ था इस बिल पर। इस बिल को बहरहाल पेश किया गया इस्लामी नज़रियाती काउंसिल में भी। इस्लामी नज़रियाती काउंसिल ने भी इस बिल पे काफ़ी एतराज़ात उठाए और एतराज़ात लगा के इसे पंजाब हुकूमत को वापस भेज दिया। लेकिन बहरहाल इन तमाम तर एतराज़ात के बावजूद ना सिर्फ पास हो चुका है बल्कि कानून भी बन चुका है। पार्लियामेंटेरियंस की हाजिरी के मुतालिक अगर बात की जाए तो वज़ीर आज़म ने पूरे 1 साल के दौरान सिर्फ 7 बार पार्लियामेंट में हाजिरी दी। इमरान खान साहब की परफॉर्मेंस उससे भी ज़्यादा काबिल एतराज़ है। वो सिर्फ 5 बार पार्लियामेंट के इजलासों में शरीक हुए। अपोजिशन लीडर खुर्शीद शाह साहब कुल 70 बार पार्लियामेंट के इजलासों में शरीक हुए। इनकी कारकर्दगी कायदे ऐवान जो कि वज़ीर आज़म नवाज शरीफ हैं उनके मुकाबले में बहुत बेहतर है। एक ब्रेक लेते हैं छोटी सी, और ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो रियासत के एक और अहम सुतून अदलिया की कारकर्दगी के हवाले से बात करेंगे, क्योंकि जनवरी के पहले हफ्ते की आमद के साथ ही पानामा का हंगामा एक बार फिर शुरू हो जाएगा। जी वेलकम बैक। इस सेगमेंट में हम बात करेंगे कि 2016 रियासत के एक और अहम सतून अदलिया के हवाले से कैसा रहा और 2017 के लिए पाकिस्तान में अदलिया से तवक्कुआत क्या हैं। आज 31 दिसंबर है तो टेक्निकली नए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस साकिब निसार साहब ने अपना ओहदा आज से संभाल लिया है। कल 1 जनवरी से पानामा के हंगामे के हवाले से तवक्कुआत नए सिरे से शुरू हो जाएंगी कि कौन सा नया बेंच तश्कील पाता है, उसमें नए चीफ जस्टिस साहब शामिल हैं भी कि नहीं हैं, और 2017 पाकिस्तान में अदलिया के हवाले से और अदालती मामलात के हवाले से कैसा रहेगा। इन तमाम मामलात पे बात करेंगे। मेरे साथ लाहौर स्टूडियोज़ में मौजूद हैं सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के साबिक सदर बैरिस्टर अली ज़फ़र साहब। अस्सलाम वालेकुम अली ज़फ़र साहब, बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। पहले तो ये बताएं कि 2016 पाकिस्तान में अदलिया के लिए कैसा रहा। एक बड़ा सानहा कोयटा भी हुआ जिसमें बलूचिस्तान से वकला की एक पूरी नस्ल शहीद हो गई। इसके अलावा बड़ा हंगामा पानामा के हवाले से अदालतों में रहा। अब एक्सपेक्टेशंस नए चीफ जस्टिस साहब से नए साल के आगाज़ पे हैं, लेकिन 16 कैसा रहा अदलिया के लिए? देखिए जी, मेरे ख्याल के मुताबिक जो सुप्रीम कोर्ट है वो हमेशा एक इंस्टीट्यूशन तो है, लेकिन वो जो चीफ जस्टिस जो भी हों वो उसका डायरेक्शन थोड़ा बहुत का सामने लेके आते हैं। हर साल जब भी चीफ जस्टिस नए आए उनकी अपनी एक विजन होती है, अपनी एक लीडरशिप होती है। तो इस साल जो जमाली साहब थे उनके सामने 2 मेजर इश्यूज थे और मैं ख्याल उन्होंने वो दोनों मेजर इश्यूज अचीव किए हैं अदलिया के लिए। एक तो आपको पता है अदलिया अकेली अदालती निज़ाम नहीं चला सकती, बार और बेंच इकट्ठे होना पड़ता है। वकीलों के बगैर जजेस कुछ नहीं कर सकते। तो पिछले कुछ सालों में जो जजेस की और वकीलों की आपस में जो ताल्लुकात थे वो बड़े कशीदा हो गए थे और जवाद ख्वाजा साहब तक जब तक बात पहुंची थी तो बिल्कुल ही वो स्ट्राइक्स भी थे और जो सफ़र कर रही थी वो पब्लिक थी। तो जमाली साहब के पास एक ये बड़ा मेजर एम था और वो ये था कि रिलेशनशिप को वापस कायम करना, और मेरा ख्याल है उन्होंने बहुत हद तक ये अचीव किया और इस वक्त बार और बेंच की रिलेशनशिप बहुत खूबसूरत हो गई है। और अब हम देख सकते हैं कि अगले साल इंशाल्लाह हम इसको और इम्प्रूव करके तो बेहतर करेंगे पब्लिक के लिए। दूसरी उनकी मेजर अचीवमेंट जो हुई है वो आपको मैं बताऊं बड़ा ऑनेस्टली, और हम बड़े परेशान थे इस पे कि सुप्रीम कोर्ट लेवल पे भी जजमेंट्स कुछ ऐसी आ गई थी कि वो आपस में ही जजमेंट्स का तसादुम था। एक बेंच ने कुछ जजमेंट दी हुई थी, उसी इशू पे दूसरे बेंच ने एक और जजमेंट दी हुई थी, और आपको पता है जो सुओ मोटो जुरिसडिक्शन है उसमें बहुत सारे पॉलिटिकल और पॉलिसी डिसीजंस भी आ गई थी। तो लगता था कि सुप्रीम कोर्ट ऑलमोस्ट गवर्नमेंट चला रही है या नहीं चलाने दे रही। तो ये जमाली साहब ने आके खत्म करने में भी जमाली साहब का बड़ा किरदार है। बड़ा अच्छी उसको डेवलप किया। जजमेंट्स जो तसादुम था जिन जजमेंट्स में उनको क्लैरिफाई किया, और मेरा ख्याल है आर्टिकल 184 की बहुत हद तक उन्होंने
सिचुएशन को आपकी इस बात से एक बड़ा अहम सवाल पैदा होता है और वो तासुर पॉलिटिसाइज होने का था सुप्रीम कोर्ट के। अब जस्टिस साकिब निसार साहब पर भी जिस तरह से कुछ लाइल्म हल्के की तरफ से सोशल मीडिया पे एक बड़ी गैर मुनासिब कैंपेन चलाई जा रही है, आप क्या समझते हैं कि जो पॉलिटिसाइज होने का तासुर है वो जस्टिस साकिब निसार के अंडर सुप्रीम कोर्ट का मजीद कम होगा? जी, मेरा ख्याल है जस्टिस साकिब निसार, और ये आप किसी भी वकील से पूछ सकते हैं, वो प्रॉबेबली इस वक्त हमारे सबसे बेहतर जूरिस्प्रूडेंशियली और लीगली माइंडेड जज हैं पूरी हमारी जुडिशरी में, और बड़े अपॉलिटिकल हैं। उनके खिलाफ अगर कोई किसी किस्म की सोशल मीडिया में बात हो रही है तो वो सरासर गलत है, सरासर झूठ है। मेरा ख्याल है बिल्कुल ज्यादती है, और जिनको जो भी कर रहा है इसको उनको रोक देना चाहिए। और अभी चंद दिन पहले उन्होंने बड़ा इंपॉर्टेंट मैसेज भी दिया है कि अदलिया फैसले दबाव के तहत नहीं करेगी, शफाफियत क्या होती है सब देख लेंगे। बल्कि मैं जो एक्सपेक्ट कर रहा हूं उनसे, और हम सारे एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि अब ये ईरा आएगा जो डेवलपमेंट ऑफ लॉ का है, क्योंकि वो बड़े उनकी जजमेंट आप देखें, अभी रिसेंटली उन्होंने बड़ी एक अच्छी जजमेंट दी थी सरदार इम्पेक्स की, जिसमें उन्होंने कहा कि कैबिनेट जो है फैसले वो उसने ही करने हैं, और कैबिनेट का मतलब ये नहीं कि प्राइम मिनिस्टर साहब अकेले कर दें या एक मिनिस्टर अकेले कर दें, बल्कि उन्होंने वापस लेके कैबिनेट को रिस्पांसिबिलिटी आईनी तरमीम के हवाले से इस बेंच में शामिल थे। इनके रिमार्क्स बहुत इंपॉर्टेंट सामने आते रहे रियासत पाकिस्तान के हवाले से, और वो बिल्कुल रिमार्क्स ऐसे थे जो बिल्कुल अपॉलिटिकल बल्कि लीगल जूरिस्प्रूडेंस के मुताबिक थे। अब इसी तनाजुर में चूंकि पहले हफ्ते में पनामा का बेंच नया तश्कील पाने का भी एक एक्सपेक्टेशन पाकिस्तानी अवाम की शुरू हो जाएगी, तो आप क्या देख रहे हैं कि जस्टिस साकिब निसार साहब पनामा बेंच का हिस्सा बनेंगे? क्योंकि एक चीफ जस्टिस साबिका उसके हिस्सा थे। देखें जी, चीफ जस्टिस साहब का बनना या ना बनना और तो उनकी मर्जी है, वो पता नहीं क्या फैसला करेंगे, लेकिन ओपिनियन हम अपनी राय जाहिर कर सकते हैं। मेरे ख्याल के मुताबिक वो कोई ज़रूरी नहीं है कि बने, क्योंकि जो पहले 4 जजेस थे उसमें और जजेस भी ऐड करके वो नया बेंच बना सकते हैं, उनका इख्तियार है, और ज़रूरी नहीं कि वो खुद बैठ के इसको फैसला करें। अगर किसी को किसी किस्म का ऑब्जेक्शन है उनके बैठने, आपकी राय में जैसे साकिब निसार बेंच का हिस्सा नहीं बनेंगे? उनकी मर्जी है, बनना नहीं चाहिए उनको। अगर किसी किस्म, रूल ये होता है जी, हमारा प्रिंसिपल ये है कि अगर किसी को किसी जज के खिलाफ कोई शिकायत है जी, तो वो जरूरी नहीं कि वो उस बेंच पे वो बैठें। ठीक, तो अगर किसी को शिकायत नहीं, वो बेशक बैठ जाए। और इनके तहत इनके बतौर चीफ जस्टिस होने के तहत पनामा के हवाले से कमीशन बनता आप देखते हैं, और कितना प्रोलॉन्ग हो सकता है ये केस? पनामा केस के बारे में तो जी मेरा व्यू बड़ा क्लियर है। फैसले 3 ही हो सकते हैं, या ये डिसमिस हो सकती है पिटिशन, या एक्सेप्ट हो सकती है, या इस पे कमीशन बन सकता है। इन तीनों ऑप्शंस जो कोर्ट के सामने है, मेरे ख्याल के मुताबिक सबसे मुनासिब और जो लीगली वैलिड ऑप्शन होगी वो कमीशन बनाने की। लेकिन कमीशन इंक्वायरी कमीशन नहीं, क्योंकि हमने इंक्वायरी कमीशन तो बहुत सारी देख ली हैं, वो तो बेफायदा रही हैं। ये इन्वेस्टिगेटिव कमीशन बने जो यूएन कन्वेंशंस के तहत बने। अगर वो सुप्रीम कोर्ट बना दे तो मेरा ख्याल है हम सब का मसला सॉल्व हो जाएगा, और ये पनामा लीक वंस एंड फॉर ऑल, पनामा लीक्स की इंफॉर्मेशन का केस फाइनल होके हमारे सामने आ सकता है 3-4 महीने में। बहुत बहुत शुक्रिया बैरिस्टर अली ज़फ़र। बात करते हैं सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन के साबिक सदर। 2016 अदलिया के लिए कैसा रहा, 2017 कैसा रह सकता है? अब लेते हैं प्रोग्राम में एक छोटी सी ब्रेक, और ब्रेक के बाद जब हम वापस आएंगे तो रियासत पाकिस्तान के एक और अहम इदारे पाक फौज की कारकर्दगी 2016 में कैसे रही और 17 में क्या एक्सपेक्टेशंस हैं, बात करेंगे ब्रेक के बाद। जी वेलकम बैक। और इस सेगमेंट में हम जिक्र करेंगे रियासत पाकिस्तान के एक और अहम तरीन इदारे पाक फौज के हवाले से, और 2016 में पाक फौज की कारकर्दगी कैसी रही, ना सिर्फ पाक फौज की बल्कि पाक अफवाज की कारकर्दगी कैसे रही, और इनकी प्रमोशन के लिए एक इदारा है इंटर सर्विसेज पब्लिक रिलेशंस ISPR, उसकी 2016 के लिए कारकर्दगी कैसे रही, और 2017 में पाक फौज से और ISPR से क्या उम्मीदें हैं। 2016 में सबसे अहम वाकया फौजी
فوجی کمان کی تبدیلی کا تھا. یوں تو تمام جمہوری ریاستوں میں یہ ایک روٹین کا معاملہ ہوتا ہے, لیکن پاکستان میں چونکہ جمہوریت کے تسلسل اور اس کے بار بار ٹوٹنے کی وجہ سے آرمی چیف کی تبدیلی ایک غیر معمولی اہمیت اور غیر معمولی نوعیت اختیار کر گئی ہے. اور اس بار آرمی چیف کی تبدیلی سے بہت پہلے جانے کی باتیں جانے دو, خدا کے لیے اب آ جاؤ, جانے کی باتیں بہت ہوئیں. اس طرح کے بینرز آپ نے ملک بھر میں خاص طور پر راولپنڈی میں بہت دیکھے, لیکن یہ تمام افواہیں اس وقت دم توڑ گئیں جب 29 نومبر کو ایک پروقار تقریب میں سابق آرمی چیف جنرل راحیل شریف نے پاک فوج کی کمان نئے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے حوالے کی. اوور آل کارکردگی پاک فوج کی بہت مثبت رہی, بہت بہترین رہی, اور اس طرح سے ISPR کی کارکردگی, افواج پاکستان کی کارکردگیوں کو ایلیبریٹ کرنے کے لیے, انہیں پروموٹ کرنے کے لیے وہ بھی بہت بہترین رہی. ISPR کی کارکردگی پر بہت سے سوالات بھی اٹھے, اس پر بھی ہم پروگرام میں سوال اٹھائیں گے, لیکن ایک بہت اہم واقعہ جو 2016 میں ہوا وہ 3 مارچ کو بھارتی جاسوس حاضر سروس فوجی افسر کلبھوشن یادو اس کی گرفتاری کا تھا, جس نے پاک بھارت تعلقات کو ایک نیا موڑ دے دیا. اس کے علاوہ 28 مارچ کو پنجاب میں ملٹری آپریشن کا آغاز کیا گیا, جو اب بھی خاموشی کے ساتھ جاری ہے, اور یہ اس وقت آغاز کیا گیا جب مارچ میں لاہور میں ایک بہت بڑا دہشت گردی کا واقعہ ہوا. اس کے بعد پنجاب میں ملٹری آپریشن کی اہمیت پر اور اس کی ضرورت پہ بہت زور دیا گیا, جس کے بعد یہ خاموشی کے ساتھ ملٹری آپریشن شروع کیا گیا. 8 اگست کو ملک بھر میں کومبنگ آپریشن اس وقت شروع کیا گیا جب کوئٹہ کا ایک دل دہلا دینے والا سانحہ ہوا. اسی دوران 21 اپریل کو کرپشن کے حوالے سے پاک فوج کے 6 افسران کو برطرف کر دیا گیا تھا, جس میں 1 لیفٹیننٹ جنرل, 1 میجر جنرل, 3 بریگیڈیئر اور 1 لیفٹیننٹ کرنل تھے. انہیں کرپشن کے الزام پر برطرف کر دیا گیا تھا. کئی سال سے کرپشن کی یہ کارروائی جاری تھی ان فوجی افسران کے خلاف, لیکن اس وقت انہیں برطرف کیا گیا 21 اپریل کو, جب پاناما کے حوالے سے لیکس ہو چکی تھیں اور وزیر اعظم نواز شریف صاحب پر دباؤ سیاسی جماعتیں بڑھا رہی تھیں کہ وہ کرپشن کے خلاف کارروائی کریں اور اپنی اور اپنے خاندان کی وضاحت کریں پاناما لیکس میں نام آنے کے حوالے سے. تو یہ ایک بیک گراؤنڈ تھا جس میں 21 اپریل کو پاک فوج کے 6 افسران کو کرپشن کے الزام میں برطرف کرنے کا اعلان کیا گیا تھا. اس کے علاوہ ایک بہت اہم واقعہ جو اس ایک سال میں رہا افواج پاکستان کی, خاص طور پہ پاک فوج کی کارکردگی کے حوالے سے, وہ پہلی پاکستان اور روس مشترکہ فوجی مشقیں تھیں جنہوں نے نہ صرف دونوں ممالک کے تعلقات کو ایک نئی جہت دے دی, بلکہ نہ صرف اس خطے میں بلکہ پوری دنیا میں ایک مثبت پیغام بھیجا پاکستان اور روس کے تعلقات کے حوالے سے. پاک بھارت تعلقات 2016 کے آغاز سے ہی کشیدگی کا شکار رہے. لائن آف کنٹرول پہ, ورکنگ باؤنڈری پہ دونوں ملکوں کے درمیان جھڑپیں ہوتی رہیں. پاکستان کے کئی شہری شہید ہوئے, کئی فوجی پاکستان کے شہید ہوئے, املاک کا بھی پاکستان کا نقصان ہوا. لیکن ستمبر اور اکتوبر کا وہ مہینہ تھا کہ جب پاک بھارت کشیدگی میں ایک نیا موڑ آیا, بلکہ ایک مزید تشویشناک موڑ آیا اور لائن آف کنٹرول پہ صورتحال کافی سنگین ہوتی چلی گئی. اسی تناظر میں لیکن اس کے ساتھ ساتھ پاک افواج کی دیگر ملکوں کے ساتھ, خاص طور پہ دیگر ملکوں کے ساتھ عسکری تعلقات بھی پنپتے رہے, جس میں ایک مثال پاک روس مشترکہ مشقوں کی بھی تھی. لیکن بھارت کے ساتھ تعلقات کافی سٹرین رہے, سیاسی لیول پہ تو تھے ہی, عسکری لیول پہ کافی سٹرین رہے. حالانکہ اس دوران DGMOs کا بھی رابطہ ہوا, نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزرز کا بھی دونوں طرف رابطہ ہوتا رہا, لیکن بہرحال پاک بھارت تعلقات عسکری لیول پہ معمول پہ نہ آ سکے. اسی ستمبر اکتوبر کی جو ایک نئی لہر آئی تھی پاک بھارت تعلقات میں کشیدگی کی, اسی دوران نومبر میں بھارتی آبدوز کو پاک بحریہ نے بھگا دیا. یہ ایک اپنی نوعیت کا بہت امپورٹنٹ واقعہ تھا. اس سے پہلے بھارتی ڈرون کو بھی پاک فوج نے اپنی سرحد کے اپنی طرف مار گرایا تھا. اسی دوران نومبر میں ایک نئی عالمی دفاعی نمائش آئیڈیاز 2016 کی ہوئی, جس میں بہت سے اہم عسکری معاہدوں پر دستخط ہوئے. آپریشن ضرب عضب کے مین فیز کے بارے میں بتایا گیا کہ وہ 2016 میں مکمل ہوا, جس کے بعد
क्लियरेंस फेज अभी तक जारी है। ये वो चंद अहम वाक़यात थे जो कि अस्करी पहलू से अपनी नौयत के अहम वाक़यात थे 2016 के। इन तमाम के दौरान ISPR की कारकर्दगी जहाँ पर उसे बहुत पजीराई भी हासिल होती रही, चाहे वो अफवाज पाकिस्तान को प्रमोट करने के लिए हो, उनकी कारकर्दगी और उनके कारनामों को एलेबरेट करने के लिए हो, अफवाज पाकिस्तान और पाकिस्तान अवाम में हम आहंगी डेवलप करने के लिए हो, इन सब हवालों से भी पजीराई होती रही, चाहे वो आर्ट्स और खेलों और फ़नून लतीफ़ा या सकाफ़त की फ़रोग़ के लिए ISPR की कंट्रीब्यूशंस हों। लेकिन जहाँ पे ISPR की कारकर्दगी लेफ्टिनेंट जनरल आसिम सलीम बाजवा के मातहत काफ़ी पजीराई भी हासिल करती रही, वहाँ पर बहुत से सवालात और बहुत सी तनक़ीद का भी निशाना बनाया जाता रहा ISPR को, यहाँ तक कि सुप्रीम कोर्ट में भी एक केस के तहत ISPR की कारकर्दगी, इसकी फंडिंग के हवाले से और इसकी एग्जिस्टेंस के हवाले से सवाल उठाए गए। इसी दौरान मार्च में जब ईरानी सदर ने पाकिस्तान का दौरा किया था तो उस दौरान कुलभूषण यादव के हवाले से DG ISPR आसिम सलीम बाजवा साहब का एक ट्वीट काफ़ी मुतनाज़ रहा और सवाल उठाया जाता रहा कि ISPR को फॉरेन पॉलिसी के हवाले से ट्वीट करना चाहिए। बहरहाल ये वो सारे वाक़यात थे, ये वो सारे पहलू थे जो कि पाक फ़ौज की कारकर्दगी और इसके ज़ैली इदारे जो कि प्रमोशंस के लिए है, पब्लिक रिलेशंस के लिए है ISPR, उसकी कारकर्दगी के हवाले से ये तमाम अहम पहलू 2016 में रहे। अब चूँकि 2016 का इख्तिताम हो चुका है, आर्मी की कमान भी तब्दील हो चुकी है, नए आर्मी चीफ आ चुके हैं, नए DG ISPR मेजर जनरल आसिफ गफूर साहब आ गए हैं, तो 2017 के लिए क्या परफॉर्मेंस बार्स हैं आर्मी चीफ राहिल शरीफ साहब की तरफ से सेट किए हुए और साबिक DG ISPR आसिम सलीम बाजवा की तरफ से सेट किए हुए, जिनको ना सिर्फ अबूर करना है बल्कि उनको बरकरार भी रखना है नए आर्मी चीफ ने और नए DG ISPR ने। इसी हवाले से बात करेंगे। मेरे साथ मौजूद हैं लेफ्टिनेंट जनरल और साबिक सेक्रेटरी दिफा खालिद नईम लोधी साहब। बहुत शुक्रिया जनरल लोधी साहब प्रोग्राम के लिए वक्त निकालने पे। आप 2016 में पाक फौज की कारकर्दगी को कैसे असेस करते हैं? जनरल राहिल ने कहा था कि 2016 दहशतगर्दी के खात्मे का साल होगा, लेकिन बहरहाल दहशतगर्दी होती रही 2016 में। जनरल राहिल के तहत पाक फौज के लिए 2016 कैसा रहा और जनरल कमर जावेद बाजवा के मातहत पाक फौज के लिए 2017 के साल को आप कैसे देखते हैं? अफवाज पाकिस्तान ने एक तो थोड़ी सी जिसको मिलिट्री डिप्लोमेसी कहते हैं उसमें काफ़ी कामयाबी हासिल की हैं। आपकी मुश्तरका ट्रेनिंग चाइनीज़ के साथ, रशियंस के साथ और सऊदी अरेबियन फोर्सेस के साथ ये रही। उसके अलावा ये जैसे मैंने पहले जिक्र किया कि कराची की सिचुएशन और बलूचिस्तान की सिचुएशन बड़ी हद तक इत्मीनान बख्श हुई रही। और इसके अलावा अगर आप एयरफोर्स को मैं ज़रूर ये उनका जिक्र करना चाहूँगा कि ज़्यादातर ये इस बात को इतना वाज़ेह नहीं किया जाता कि ये जो दहशतगर्दी के खिलाफ जंग है इसमें एयरफोर्स का बहुत कलीदी किरदार रहा है। ऐसी जगह जो बहुत दुश्वार गुजार थी, जहाँ पर मज़ाहमत थी और उस मज़ाहमत को ख़त्म किए बगैर उन पहाड़ियों पर कब्जा नहीं किया जा सकता था, मेरा ख्याल एयरफोर्स ने ताक ताक कर निशाने लगाए और बहुत से दहशतगर्दों को कैफरे किरदार तक पहुंचाया और बाद में पाक फौज ने उन इलाकों पर कब्जा किया। तो ये, और दूसरी बात ये कि आपने देखा कि जो इनकी एक्सरसाइज हाई मार्क थी वो इस तरीके से बेहतरीन टाइमिंग उसका हो गया कि उधर से हिंदुस्तान ने टेंशन क्रिएट करने की कोशिश की, LOC के ऊपर अपनी सर्जिकल स्ट्राइक की बात की और यहाँ से हमारी हाई मार्क एक्सरसाइज चल रही थी और उसका टाइमिंग इतना अच्छा हुआ कि लोगों ने समझा कि शायद ये उसके रिएक्शन में है। इसको फिर एयर चीफ ने थोड़ा सा लंबा भी किया। मेरा ख्याल वो उनका बड़ा अच्छा इकदाम था। नेवी के सिलसिले में आपने देखा कि एक तो हमने मुश्तरका मशकें की, उसके अलावा टास्क फोर्स जो बनाई ग्वादर की हिफाजत के लिए, टास्क फोर्स 84 मेरा ख्याल उसका नाम है, वो एक बहुत बड़ा मैसेज था तमाम उन लोगों के लिए जो दोस्त हैं उनके लिए अच्छा मैसेज और जो दुश्मन है उनके लिए बुरा मैसेज। मैं ये समझता हूँ कि ओवरऑल अगर साल 2016 को देखा जाए तो अफवाज पाकिस्तान की कारकर्दगी के लिहाज से इसको एक इत्मीनान बख्श साल कहा जाएगा। अब जनरल साहब, आपने कहा कि पाक फौज की कारकर्दगी इत्मीनान बख्श रही।
ISPR کی کارکردگی کو آپ کیسے اسیس کریں گے 2016 میں؟ کیونکہ جنرل باجوہ کے تحت، جنرل عاصم باجوہ کے تحت ISPR کافی ایکٹیو رہا، کافی پرو ایکٹیو رہا. بہت سے حلقوں نے اعتراض بھی اٹھائے کہ ISPR کی ایکٹیویٹیز کافی ہائپر ایکٹیو رہیں. بہت سے اعتراضات نہ صرف مختلف حلقوں میں اٹھائے گئے بلکہ سپریم کورٹ تک یہ سوال اٹھائے گئے. 2017 میں اب نئے DG ISPR کے تحت آپ کارکردگی کیسی دیکھتے ہیں؟ آج کل کی جو جنگیں ہیں وہ پرانے زمانے کی جنگیں نہیں ہیں کہ سرحدوں پہ جنگ ہو رہی ہے، اندرونی طور پہ چیزیں چل رہی ہیں اور باقی قوم کو پرواہ نہیں ہے کہ کیا ہو رہا ہے. آج کل تو انفارمیشن وارفیئر جو ہے، میڈیا جو ہے، یہ فور رنر ہے. آپ سمجھے کہ ہمارا ہراول دستہ ہے. تو یہ ISPR کا اس میں کافی جو ہے ابھی کردار بڑھ گیا ہے. ہاں، یہ میں مانتا ہوں کہ بعض اوقات کچھ اوور ڈوئنگ ہو جاتی ہے، وہ پھر جاب کا حصہ ہے. کچھ جیسے کوئی شارٹ فال رہ جاتا ہے تو اس طریقے سے کچھ ہو گیا ہوگا. یہ جو کچھ ایکسپیکٹیشن ہے کہ شاید ابھی 2017 میں کمانڈ چینج ہونے سے کوئی ISPR ایک دم جو ہے وہ خاموشی اختیار کرے گا، میرا خیال ہے اس کی ضرورت بھی نہیں ہے اور ایسا ہوگا بھی نہیں. یہ ہو سکتا ہے کہ کوئی ٹون اور ٹینر جو ہے وہ بدل جائے، کیونکہ وہ چیف کی پرسنالٹی پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وہ کیا چاہتے ہیں. ہو سکتا ہے کہ چیف کی پرسنالٹی کے متعلق زیادہ باتیں ISPR نہ کرے، لیکن جہاں تک مورال بلڈنگ کا تعلق ہے وہ تو میرے خیال وہ کرتے رہیں گے. بہت بہت شکریہ جنرل خالد نعیم لودھی پروگرام میں بات کرنے کے لیے. ایک چھوٹی سی بریک لیں گے اور بریک کے بعد جب ہم واپس آئیں گے تو میڈیا کے حوالے سے بات کریں گے کہ 2016 کا سال میڈیا کے لیے کیسا رہا اور 2017 میں کیا پراسپیکٹس ہو سکتے ہیں. ہمارے ساتھ ہوں گے چیئرمین پیمرا. ویلکم بیک. 2016 میڈیا کے حوالے سے کافی ہنگامہ خیز سال رہا. اس سال کی سب سے بڑی خبر اور جس خبر کے نتیجے میں سب سے بڑا سکینڈل سامنے آیا، جسے نیوز لیک سکینڈل کا نام دیا گیا. ڈان اخبار میں ایک صحافی سرل المائدہ کی خبر سول ملٹری ریلیشن شپ کے حوالے سے، خاص طور پہ کالعدم تنظیموں کے خلاف ایکشن کو لے کے یہ سٹوری کافی متنازع رہی اور اس سال 2016 کی سب سے بڑی میڈیا خبر اور سب سے بڑے نیوز لیک سکینڈل کے بعد وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات پرویز رشید صاحب کو بھی مستعفی ہونا پڑ گیا. اس کے علاوہ پیمرا کا رول، پاکستان الیکٹرانک میڈیا ریگولیٹری اتھارٹی، اس کا کردار کافی متنازع رہا. اس کے بہت سے اقدامات کو بہت سی پذیرائی بھی حاصل ہوئی، لیکن اس کے کچھ اقدامات پر کچھ حلقوں کو اعتراضات بھی رہے. اس 2016 کے سال میں پیمرا کافی فعال اور کافی مؤثر ادارے کے طور پہ سامنے آیا اپنے سربراہ ابصار عالم صاحب کی سربراہی میں، اور ان کی طرف سے نہ صرف مختلف چینلز کو بلکہ مختلف پروگرامز کو ضابطۂ اخلاق کی خلاف ورزی پہ جس طرح سے نوٹسز بھیجے گئے، جرمانے کیے گئے، یہاں تک کہ ان پر پابندیاں بھی لگائی گئی، وہ کافی ان کو کہیں پر پذیرائی بھی حاصل ہوئی اور بہت سی جگہوں پر وہ متنازع بھی رہے. اس کے علاوہ انڈین کانٹینٹ کو، غیر ملکی مواد کو پاکستانی چینلز پہ نشر ہونے سے بین کر دیا گیا. جنرل پرویز مشرف کے دور میں 10% اجازت تھی غیر ملکی مواد کو، انڈین کانٹینٹ کو پاکستانی چینلز پہ نشر ہونے کے لیے مخصوص اوقات میں، لیکن 2016 میں وہ پابندی، وہ لیوریج بھی، وہ فیسلٹی بھی ختم کر دی گئی اور کارپیٹ بین لگا دیا گیا انڈین کانٹینٹ پہ. اس کے علاوہ فلم مالک کو پاکستان میں نمائش پر پابندی کا سامنا کرنا پڑا. ان تمام معاملات پہ ہم بات کریں گے کہ 2016 پاکستان کے میڈیا کے لیے کیسے رہا اور پیمرا کی 2017 کے لیے پلانز کیا ہیں. میرے ساتھ ہیں چیئرمین پیمرا جناب ابصار عالم صاحب. ابصار صاحب بہت شکریہ پروگرام کے لیے وقت دینے پہ. آپ کے زمانے میں کافی ایکٹیو ہوا ہے، پرو ایکٹیو ہوا ہے پیمرا، کچھ لوگوں نے اسے ہائپر ایکٹیو بھی کہا ہے. آپ کی تعیناتی کو سیاسی بھی کہا گیا، لیکن آپ نے اکراس دا بورڈ ایکشن لیے، پروگرامز چینلز کو بین کیا. بہت سے حلقوں نے اس پہ اعتراضات اٹھائے، کچھ حلقوں نے اس کو پسندیدہ بھی قرار دیا. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ 2016 پاکستان میں میڈیا کے لیے کیسا رہا، خاص طور پہ کوڈ آف کنڈکٹ کے حوالے سے؟ کیا پاکستانی میڈیا نے کم از کم ایک سمت پکڑ لی ہے؟ جی بہت شکریہ، آپ نے آج پروگرام میں بلایا. ایک تو آپ کو اور آپ کے تمام ناظرین کو نیا سال مبارک ہو. اللہ کرے نیا سال اچھی خوشیاں پاکستان کے لیے لے کے آئے، پاکستان کی میڈیا کے لیے بھی لے کے آئے اور پوری قوم کے لیے لے کے آئے. تو جو پچھلے سال کی آپ نے بات کی ہے اس میں ہماری کوشش رہی ہے کہ پیمرا کے معاملات کو ایک پیشہ ورانہ طریقے سے چلایا جائے. جہاں تک آپ نے لوگوں کے خوش ہونے کی بات کی ہے،
یا ناراض ہونے کی. ہمارا جو بھی ہم نے کام کیا ہے, جو بھی اقدامات ہم نے اٹھائے ہیں پچھلے 1 سال میں, اس کا مقصد خدا را کبھی یہ نہیں رہا کہ کسی کو خوش کیا جائے یا کسی کو ناراض کیا جائے. اگر ہمیں کوئی سخت اقدامات بھی اٹھانے پڑے ہیں تو اس کے پیچھے بھی یہی مقصد تھا کہ ہماری جس کمیونٹی سے میرا اپنا تعلق ہے, ہماری کمیونٹی میں اگر کچھ لوگ میں بار بار یہ کہنا چاہتا ہوں, اپنی حدود کو کراس کرتے ہیں, وہ اپنی عدالت لگانا چاہتے ہیں, جو صحافی کا کام ہے یا اینکر پرسن کا کام ہے اس سے زیادہ کچھ کرتے ہیں, تو وہ ہمیں اس کو روکنے کے لیے ایک قانون بنا ہوا ہے. ابصار صاحب, جو آپ نے اقدامات کیے 2016 میں چینلز کے حوالے سے, پروگرامز کے حوالے سے اگینسٹ کوڈ آف کنڈکٹ, اس سے پیمرا کو ریگولیٹری اتھارٹی نہیں بلکہ پولیسنگ اتھارٹی کہا جانے لگا. جو آپ نے اقدامات کیے ہیں, کیا یہ ادارے کی پالیسی ہے یا یہ ایک شخصی پالیسی ہے؟ 2017 میں بھی یہ پالیسیز قائم رہیں گی؟ 2017 کے لیے پیمرا کے پلانز کیا ہیں؟ یہ ایسا مشکل فیصلہ ہے چینل بند کرنے کا جو ایکسٹریم سچویشن میں ہم لیتے ہیں, کیونکہ ہمیں سپریم کورٹ کی طرف سے بھی یہ آرڈرز ہیں, پارلیمنٹ کی دونوں کمیٹیز, نیشنل اسمبلی کی اور سینٹ کی اسٹینڈنگ کمیٹیز کی طرف سے بھی بار بار اس بات پہ اعتراض کیا جاتا ہے کہ پیمرا بہت نرم رویہ اختیار کر رہا ہے ان لوگوں کے خلاف جو بار بار قانون کی خلاف ورزی کر رہے ہیں. تو ہمیں ظاہر ہے قانون کی پاسداری کرنی ہے, اور خاص طور پہ میں تو یہ کہتا ہوں کہ آپ جیسے میڈیا کے لوگوں کو, جو باقی میڈیا کے لوگ ہیں, جب دوسروں کی اکاؤنٹیبلٹی کرتے ہیں, دوسروں پہ اعتراضات اٹھاتے ہیں, کوئی ایک پبلک پیسہ غلط خرچ کرے یا پبلک پوزیشن کو مس یوز کرے تو آپ اس کو اکاؤنٹیبل بناتے ہیں. تو میڈیا کو اپنے آپ کو بھی اکاؤنٹیبل بنانا چاہیے, اور اس کے لیے پیمرا ہی ایک ادارہ ہے جس کو آئین کے اور پارلیمنٹ کے ایکٹ کے تحت بنا ہے, جس کا یہ فرض ہے کہ وہ یہ کام کرے. اگر پیمرا یہ کام نہیں کرے گا تو یہ پیمرا اپنے کام کی کوتاہی کا مرتکب ہوگا. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ پیمرا صرف پولیسنگ کرتا رہے. آپ کے پروگرام کے توسط سے ایک بات اور میں کہنا چاہوں گا, اگر آپ اجازت دیں, کہ یہ سمجھا جاتا ہے کہ شاید کچھ چند ایک لوگوں کے بارے میں پیمرا ایکشن لیتا ہے یا چند ایک چینلز کے بارے میں ایکشن لیتا ہے, لیکن اس کی ایک دوسری سائڈ بھی ہے کہ لوگ یہ بھی تو سوچیں نا کہ وہ چند ایک لوگ, چینل بھی نہیں میں کہوں گا, وہ چند ایک لوگ جس چینل پہ جاتے ہیں وہیں جا کے کیوں پرابلمز کریٹ کرتے ہیں, وہ اپنے لیے بھی, ان چینلز کے لیے بھی, اور تمام ورکنگ جرنلسٹ کے لیے جو ان چینلز میں کام کرتے ہیں. وہ اتنی غیر ذمہ دار صحافت کیوں کرتے ہیں وہ چند ایک لوگ, اور وہ چند ایک لوگ اس کوڈ آف کنڈکٹ پہ عمل کیوں نہیں کرتے؟ کیا وجہ ہے کہ انہی چند ایک لوگوں کے خلاف سپریم کورٹ سے بھی کمپلینٹس آتی ہیں, پارلیمنٹ سے بھی کمپلینٹس آتی ہیں, میڈیا ہاؤسز سے بھی کمپلینٹس آتی ہیں, اپوزیشن کی طرف سے بھی کمپلینٹس آتی ہیں, اور عام آدمی کی طرف سے بھی کمپلینٹس آتی ہیں. تو جب چند ایک لوگوں کے بارے میں بار بار کمپلینٹس آئیں گی تو یہ ہمارا فرض ہے, میڈیا کے لوگوں کا بھی فرض ہے کہ وہ سوچیں کہ یہ چند ایک لوگوں کی وجہ سے پاکستان کا پورا میڈیا کیوں بدنام ہو. ابصار صاحب, آپ کے بہت سے اقدامات پہ ملا جلا رد عمل دیکھنے میں آیا, لیکن آپ کے 2 اقدامات ایسے تھے جن پہ کلیئر کٹ ریئیکشن آیا. ایک ڈی ٹی ایچ کی بڈنگ جو کہ اب وہ بھی کھٹائی میں پڑ گئی ہے لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کے بعد. دوسرا انڈین کانٹینٹ پہ اعتراض. جنرل پرویز مشرف, ملٹری لیڈرشپ کو سمجھا جاتا ہے, ملٹری ڈکٹیٹرشپ کو سمجھا جاتا ہے کہ وہ ٹورڈز انڈیا بہت ہاکش ہوتی ہے, لیکن اس دور میں بھی انڈین کانٹینٹ کو 10% پرمیشن دی گئی تھی پاکستان میں لینڈ کرنے کی. سویلین ادارے نے جس کو ٹورڈز نیبرنگ کنٹریز کافی ریلیکس اور ایک ڈو پالیسی کے طور پر تصور کیا جاتا ہے, اس نے انڈین کانٹینٹ کو بین کر دیا. اب سینما مالکان نے بھی خود ساختہ بین لگایا تھا فلموں پہ, وہ ہٹا لیا ہے. آپ بھی کہتے رہے کہ آپ کا بین حکومت کی طرف سے نہیں ہے, تو کیا 2017 میں انڈین کانٹینٹ سے بین ہٹانا زیر غور ہے پیمرا کے؟ آپ نے بڑا اچھا سوال کیا. دیکھیں, یہ ہاکس اور ڈوز کی پالیسی نہیں ہے, اور یہ آپ کے سوال سے لوگوں کا یہ پرسیپشن کلیئر ہونا چاہیے کہ یہ ضروری نہیں ہے کہ ایک ملٹری ڈکٹیٹر ملک کے مفاد میں ہر دفعہ فیصلہ کرے. یہ ضروری نہیں ہے کہ ایک سویلین حکومت جو عوام کے ووٹوں سے منتخب ہو کے آتی ہے وہ پاکستان کے مفادات کے خلاف سوچے. یہ پرسیپشن میڈیا نے بنایا ہے, اور یہ پرسیپشن میڈیا ہی کو دور کرنا چاہیے, اور لوگوں کو بتانا چاہیے کہ ایک ملٹری ڈکٹیٹر جو آتا ہے وہ اپنے ذاتی انٹرسٹ کے لیے کام کرتا ہے, ذاتی طاقت کے لیے, اپنی حکومت کے انٹرسٹ میں سوچتا ہے, وہ قوم کا نہیں سوچتا ہے. اس لیے اس طرح کے فیصلے کیے جاتے ہیں, اور یہ فیصلہ بھی اسی لیے کیا گیا تھا کہ اس وقت ایک سویلین حکومت کو ہٹایا گیا, یہ ظاہر کر کے کہ وہ انڈیا کی طرف بہت نرم ہے, اور ایک ملٹری ڈکٹیٹر نے خود آ کے انڈیا کو کنسیشن ون سائیڈڈ دی. ہم یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ اگر حکومت نے پاکستان کی نے ایک اچھا جیسچر پرووائڈ کیا انڈیا کو کہ مذاکرات کی دعوت دی اور انڈیا نے اس کو ریجیکٹ کیا, تو یہ انڈیا جواب دے گا پوری دنیا کو. ہم اسی اسپرٹ کے ساتھ, اسی جذبے کے
کے ساتھ, حکومت کی اسی پالیسی کے ساتھ انڈین ٹی وی انڈسٹری کو یہ دعوت دیتے ہیں کہ وہ اپنی ٹی وی سکرینز پاکستان کے ڈرامے کے لیے کھولے, حکومت وہاں کی اجازت دے یا وہاں کے ٹی وی چینلز اجازت دیں, تو ہم بھی اسی طرح ریسیپروکیٹ کریں گے. ہم یہ آفر دے رہے ہیں, اس کو یہ آفر ہے, انڈیا ایکسیپٹ کرے اس کو آگے لے کے چلے, ہم اس پہ بات چیت کرنے کے لیے تیار ہیں. لیکن صرف یہ کہ یہاں بیٹھے بیٹھے پرویز مشرف کی طرح کوئی آرڈر آ جائے گا کہ اس کو کھول دو اور وہ کھل جائے گا, ایسا جمہوری حکومت میں نہیں ہوگا. بہت بہت شکریہ. آپ سار عالم چیئرمین پیمرا بات کر رہے تھے پروگرام میں اور بتا رہے تھے کہ 2017 کے لیے پیمرا کے پلانز کیا ہو سکتے ہیں. 2016 کے اختتام کی طرح پروگرام بھی ختم ہونے والا, لیکن جانے سے پہلے ایک چھوٹا سا ٹریبیوٹ, ایک چھوٹا سا خراج تحسین ان عظیم ہستیوں کو گئے, ان کے حوالے سے ایک چھوٹا سا ٹریبیوٹ ہماری طرف سے تھا, وہ تو آپ نے دیکھا. 2017 کا اب آغاز ہو رہا ہے, تو امید کے ساتھ آغاز کرتے ہیں کہ 2017 بہت سے حوالوں سے, بلکہ تمام حوالوں سے 2016 سے بہت بہتر ہوگا. آپ سب کے لیے بہت سے خوشیاں, بہت سی امیدیں لے کے آئے گا, اور اسی لیے ہم نے سوچا ہے اور فیصلہ کیا ہے کہ 2017 کے سال کو کشمیر کے لیے امید کا سال قرار دیا جائے, کیونکہ 2016 میں کشمیری عوام نے, خاص طور پہ مقبوضہ کشمیر کے عوام نے برہان وانی کے انسیڈنٹ کے بعد سے, ان کی شہادت کے بعد سے بہت دکھ جھیلے ہیں. 2017 کشمیر کے لیے, آپ سب کے لیے امید کا سال.